बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम हजरात, आज हम आपके सामने एक ऐसी गुफ्तगू करने चले हैं जिसमें हमारे कुछ इस्लामी भाइयों के सवाल थे कि एक वीडियो ऐसी बनाई जाए जिसमें आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात साबित हो, क्योंकि कुछ लोगों का ये मानना है और वो ये तबसरा करते हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला मरकर मिट्टी में मिल गए। तो हमारे उन भाइयों का कहना था कि कुछ दलाइल के साथ ऐसी वीडियो अपलोड करें जिसमें तहक़ीक़ी गुफ्तगू हो और अंबिया अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं इस पर बात की गई हो। तो मैंने काफ़ी तहक़ीक़ की और इस पर अपना वक्त निकाला। इंशाअल्लाह ताला आज मैं इस पर गुफ्तगू करूँगा और क़ुरान और हदीस से ये साबित करूँगा कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी क़ब्रों में ज़िंदा हैं। आइए गुफ्तगू को आगे लेकर चलते हैं। सबसे पहले मैं दलील दूंगा कुरान से। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाता है, वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। ये सूरह बकरा की आयत है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, जो शख्स अल्लाह की राह में शहीद किया जाए या मारा जाए उसको मुर्दा ना कहो, बेशक वो ज़िंदा हैं और रिज़्क़ भी दिए जाते हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात जो है कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाती कि जो अल्लाह की राह में शहीद किया जाए मारा जाए उसको हरगिज़ मुर्दा ना कहो। अब हम पर ज़रूरी है कि हम जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं शहीद किए जाते हैं उनको मुर्दा ना कहें। अब गौर करने की बात यह है यहाँ पर कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों को ज़िंदा कहा जो शहीद हैं, लेकिन बात आती है अंबिया अलैहिस्सलाम की। तो देखिए, अंबिया अलैहिस्सलाम का मर्तबा, अंबिया अलैहिस्सलाम का दर्जा तमाम शुहदा से अफजल और आला है। ये हर शख्स जानता है और सभी को मालूम भी है। जब अंबिया अलैहिस्सलाम का दर्जा, अंबिया अलैहिस्सलाम का रुतबा, उनका मर्तबा शुहदा से ऊंचा है, उनसे आला है, तो फिर हम ये अक़ीदा क्यों रखें कि अंबिया अलैहिस्सलाम माज़ल्ला मरकर मिट्टी में मिल गए, जबकि कुरान कह रहा है कि शहीद ज़िंदा हैं। जब शहीद ज़िंदा हो सकते हैं तो नबी क्यों कर ज़िंदा नहीं हो सकते। ये एक अक्ल भी हमारी ये बात बता देगी कि जब अल्लाह ने शहीद के लिए ये बात कह दी कि शुहदा ज़िंदा हैं और रिज़्क़ भी दिए जाते हैं, तो फिर अंबिया अलैहिस्सलाम की तरफ ये बात क्यों मंसूब करें कि वो माज़ल्ला मर गए हैं। हालांकि उलमाए अहले सुन्नत का ये अक़ीदा है कि अंबिया अलैहिस्सलाम नहीं मरते, वो अपनी अपनी क़ब्रों में ज़िंदा हैं। लेकिन आज के दौर में कुछ मुक़र्रिर अपनी रोटियां सेकते हैं और वो आवाम को जो है गलत अक़ीदा देते हैं और गलत बातें पेश करते हैं और नई नई तरह तरह की तावीलें बयान करते हैं, और वो हर सूरत ये साबित करना चाहते हैं कि नबी माज़ल्ला मरकर मिट्टी में मिल गए, और वो अपनी ज़बान से कहते भी हैं और लोगों को गुमराह करते हैं, उनको भटकाने की कोशिश करते हैं। लेकिन उलमाए अहले सुन्नत ने ये काम किया कि जो रिवायात सही हदीसें मौजूद थी उनको मंजर आम पर रखा और कुरान पाक की रोशनी में ये साबित किया कि अंबिया अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं बल्कि मुर्दा नहीं हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि कुरान पाक ने तमाम शुहदा को ज़िंदा कहा। जब एक शहीद जो रुतबे में नबी से कम हो वो ज़िंदा हो सकता है, तो अंबिया अलैहिस्सलाम भी ज़िंदा हो सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। आइए मैं ये बात आपको हदीस से बताता हूँ, उसके बाद हम अपने अइम्मा इकराम के जो है कौल बयान करेंगे। हदीस पाक में क्या चीज़ है और क्या है। मेरे पास अबू दाऊद शरीफ
موجود ہے اور کتاب الصلاۃ ہے اس کا، اور حدیث کا نمبر ہے 1047، یعنی ابو داؤد کے اندر یہ حدیث موجود ہے اور حدیث کا نمبر ہے 1047۔ اس کے علاوہ یہ حدیث جو ہے 1531 پہ بھی آئی ہے، یعنی ابو داؤد کے اندر ہی یہ 1531 پر بھی موجود ہے۔ سنن نسائی کتاب الجمعہ، سنن نسائی کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، کتاب الجمعہ، اور نسائی شریف کا حدیث نمبر ہے 1374۔ اس کے بعد پھر یہی روایت جو ہے ابن ماجہ کے اندر بھی آئی، اور ابن ماجہ کا حدیث نمبر ہے 345 اور 1085، یعنی یہ سیاستہ کے اندر یہ روایت جو ہے موجود ہے۔ اور اس حدیث کے راوی ہیں اوس بن اوس، یعنی حضرت اوس بن اوس جو ہیں اس کے راوی ہیں۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک تمہارے دنوں میں سے جمعہ کا دن سب سے بہتر ہے، یعنی آقا فرماتے ہیں تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن جو ہے وہ جمعہ کا ہے، کیونکہ اس دن حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اور اسی دن انہوں نے وفات پائی، اور اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اسی دن سخت آواز ظاہر ہوگی، پس اس دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھے پیش کیا جاتا ہے۔ یعنی آقا فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن مجھ پر کثرت کے ساتھ درود بھیجا کرو اور تمہارا درود جو ہے مجھے پیش کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہمارا درود آپ کے وصال کے بعد بھی آپ تک پہنچے گا؟ یعنی صحابہ کے ذہن میں بھی یہ بات گھومی، تو صحابہ نے فوری طور پر آقا سے پوچھا کہ آپ کے وصال کے بعد بھی ہمارا درود آپ تک پہنچے گا؟ تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، ان اللہ حرم علی الارض ان تقول اجساد الانبیاء، یعنی بے شک اللہ تبارک و تعالی نے زمین پر یہ بات حرام کر دی ہے کہ وہ انبیاء یعنی نبیوں کے جسموں کو کھائے، پس اللہ کا نبی زندہ ہے اور رزق بھی دیا جاتا ہے۔ یعنی حدیث سے یہ بات پتہ چلی اور صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ انبیاء علیہ السلام زندہ ہیں، اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ بات نکلی کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمین پر یہ بات حرام کر دی ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے، پس اللہ کا نبی زندہ ہے اور رزق بھی دیا جاتا ہے۔ آئیے دوسری روایت کی طرف چلتے ہیں، اور یہ روایت جو ہے ابو داؤد ہی کے اندر موجود ہے، اور اس کا حدیث نمبر ہے 2041، اور اس کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی شخص مجھ پر سلام بھیجے، اللہ تعالیٰ میری روح مجھ پر لوٹا دیتا ہے، یہاں تک کہ میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی مجھ پر درود بھیجے تو اللہ تعالیٰ میری روح مجھ پر لوٹا دیتا ہے اور میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ ان روایتوں سے پتہ چلا کہ انبیاء علیہ السلام زندہ ہیں اور رزق بھی دیے جاتے ہیں۔ آپ کے سامنے میں ایک روایت اور پیش کرتا ہوں، اور یہ روایت طبرانی معجم الکبیر کے اندر موجود ہے، یعنی امام طبرانی کی جو حدیث کی کتاب ہے اس کے اندر موجود ہے، اور حدیث کا نمبر ہے 13494۔ امام طبرانی معجم الکبیر کے اندر یہ روایت لے کر آئے ہیں، اور اس کے علاوہ دارقطنی کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے، اور اس کا نمبر ہے 193۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری وفات کے بعد میری قبر کی زیارت کی، گویا اس نے میری حیات میں میری زیارت کی۔ یعنی آقا فرماتے ہیں کہ جس نے میری وفات کے بعد
میری قبر کی زیارت کی گویا اس نے میری حیات میں میری زیارت کی، یعنی میری وفات کے بعد میری قبر کی زیارت کرنا ایسا ہے جیسے اس نے میری حیات میں زیارت کی۔ تو یہاں سے یہ بات پتہ چلی کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم زندہ ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ ایسی روایتیں جو ہمارے